हेलो एंड वेलकम टू मद्दे मुकाबिल। नाजरीन, ईद की स्पेशल ट्रांसमिशन में जो है वो आपको खुशामदीद। ईद स्पेशल शो है आज का और हमारे साथ बड़ी हम आज डिफरेंट और खूबसूरत बातें करेंगे हमारे खूबसूरत गेस्ट के साथ। रऊफ क्लासा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं और इसके अलावा हम वेलकम करते हैं जर्नलिस्ट अफसा कोमल, शो करती हैं डॉन पे न्यूज़ आई के नाम से, एक अरसे से जो है वो जर्नलिज्म से वाबस्ता है। और इसके अलावा पलवशा खान सेनेटर हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए एंड अ वेरी हैप्पी ईद। ईद मुबारक आप दोनों को। थैंक यू। ईद मुबारक आपको भी और आपके देखने वालों को। थैंक यू सो मच। अफसा, जैसा कि मैंने कहा कि खूबसूरत और सक्सेसफुल खवातीन जो हैं अपने अपने शोबे में दोनों हमारे साथ मौजूद हैं, तो मैं उसी से जो है वो आगाज़ करना चाहूँगी। इस फील्ड से एक अरसे से आप वाबस्ता हैं, हमारा काफ़ी ताल्लुक जो है वो रहा है ओवर द टाइम। मैंने देखा है आपको, आपने किस तरह से ग्रो किया है। तो कुछ चेंजेस आई हैं हमारी इंडस्ट्री में एज फॉर फीमेल एंकर्स, फॉर फीमेल प्रोफेशनल्स? थैंक यू रबिया, और आपको भी एक तो ईद मुबारक। और हमने आपको भी काम करते हुए और एक्सेल करते हुए देखा है। मेरे ख्याल से, क्योंकि मैं मीडिया में तकरीबन एक दहाई से कुछ ज़्यादा वक्त हो चुका है, मुझे एक दहाई कहना अच्छा लगता है, 10 साल से ज़्यादा वक्त हो चुका है मुझे, तकरीबन 12 साल। सो उसमें तो ऑलरेडी मीडिया में, मेन स्ट्रीम मीडिया में बहुत सी ख़वातीन आ चुकी थी, लेकिन पिछले कुछ सालों में जो रुझान मैंने बदलते हुए देखा वो हमारे प्राइम टाइम प्रोग्राम्स की होस्ट के तौर पर ज़्यादा ख़वातीन सामने आई हैं, जिनमें आपका भी एक नाम जो कुछ अरसे में पिछले सामने आया। और उसके अलावा अलबत्ता वो एक स्पेस अभी भी है कि मैनेजमेंट पोजीशंस के ऊपर जो फैसला साज पोजीशंस होती हैं उस पर ख़वातीन का होना अभी तक हमें बहुत कम नज़र आता है। लेकिन कम से कम एक टीम लीड के तौर पे हमें एज प्रोड्यूसर्स नज़र आई। डिजिटल स्पेसेस के ऊपर हमें एज डिजिटल एडिटर, जिस इदारे में मैं काम करती हूँ, वहाँ पर भी खातून ही हैं। और इसके अलावा बतौर आई थिंक प्राइम टाइम एंकर्स ज़्यादा औरतें आई। तो थोड़ा चेंज जो है हमने ओवर द टाइम ज़रूर देखा है। पलवशा, आप तो जिस फील्ड में हैं उसमें तो हैट्स ऑफ टू यू। इसमें जो है वो एज अ वुमेन आपने अपना नाम बनाया है एक अरसे से। कितना मुश्किल है या मुश्किलात आपको लगता है कम हो गई हैं अब फीमेल्स के लिए? मुश्किल मेरे ख्याल में हर चीज़ ही होती है, लेकिन फिर आप जब लग जाएं उस तरफ लग जाएं तो रास्ते फिर अल्लाह बना देता है। और जितनी मेहनत आप करें वो ज़ाया नहीं होती। लिहाजा आपको अगर उसमें लगन हो और आप मेहनत करें तो हर जगह रास्ता बन जाता है। तो अब कोई चीज़ इतनी मुश्किल नहीं लगती मुझे जनरली। अगर मैं कहूँ कि कोई चीज़ बहुत मुश्किल है तो अब मैं समझती हूँ नहीं काम करने की। लेकिन जेंडर वाइज कोई आप डिफरेंशिएशन नहीं देखती हैं? थोड़ा सा इस मामले में हमारी पार्टी में एक आसानी है। हमारी पार्टी में हमारी पार्टी जो है ना एसेक्सुअल जो है उस टाइप की एनवायरनमेंट है, जहाँ कोई औरत होने के लिए वजह से कोई ज़्यादा आपको ब्राउनी पॉइंट्स नहीं मिलेंगे, जहाँ जेंडर की वजह से कोई डिस्क्रिमिनेशन। ये तो एक पीपल्स पार्टी का वैसे ही एक जो है एटमॉस्फेयर है। ये फिर बात जो है ये अच्छी भी है, हमें आसानी भी पैदा करती है। मगर कुछ ऐसी पार्टीज़ हैं पाकिस्तान में, दीगर पार्टीज़, जहाँ इस तरह का माहौल नहीं है। इस लिहाज से मैं समझती हूँ कि ये मैं थोड़ी खुशकिस्मत हूँ, क्योंकि यहाँ जेंडर के ऊपर आपको डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाता। जेंडर कोई सवाल ही नहीं उठता। जेंडर का कोई इस किस्म का इशू कभी मैंने उठते नहीं देखा इतने सालों में। तो ये एक अच्छी बात है, लेकिन बाकी जमातों में मेरे ख्याल में औरतों को शायद इधर से ज़्यादा मुश्किल होती हो। दैट्स वेरी गुड टू नो कि आपकी जमात में जो है वो इतना ज़्यादा वो नहीं है। क्लासा साहब, आप भी एक अरसे से जो है वो जी इस फील्ड में है, तो आपने भी ऑब्जर्व किया होगा कि चेंजेस नज़र आई हैं आपको ओवर द टाइम या नहीं? मैं इस पे आता हूँ ज़रा। मैं मोर कीन टू आस्क सर्टेन क्वेश्चन। इतने ऑनरेबल और इतने अहम गेस्ट हमने बुलाए हुए हैं, स्पेशली मेरा ख्याल है पलवशा साहिबा भी शायद पहली दफ़ा जब बड़े अरसे बाद आई हैं। आपको पता है हमने स्पेशली प्लान किया कि इनको बुलाया जाए, रिक्वेस्ट की जाए, इसके लिए हमने आपको डिप्यूट, हमें ज़रूरत नहीं हो रही थी इनको अप्रोच करें। एंड वेरी काइंड ऑफ यू, आपने उन्हें कहा और उनकी बड़ी मेहरबानी कि वो फ़ौरन आई है। मैं जो जानने में इंटरेस्टेड हूँ आपके जॉइनिंग में कि जब आप आई थी 10 साल पहले, और अभी भी थोड़ा सा ठीक है, माहौल बहुत बेहतर हो गया था ख़वातीन लड़कियों के हवाले से, लेकिन एक टैबूज़ एक रहती हैं मीडिया के हवाले से। लोग इतना अच्छा भी नहीं समझते थे
लेट्स बी अ बिट कैंडिड एंड फ्रैंक के मीडिया में जाएं या कोई इन चीज़ों में इंडस्ट्री में जाएं, तो आप इस साइड पे कैसे हैं? कोई फैमिली का कोई रिजर्वेशंस या आपका अपना फैसला? अच्छा, आजकल हमारे पास भी इंटरनी ये लड़के लड़कियां आती हैं, दे आर वेरी कीन, बड़े मतलब पुरजोश, उन्हें घर वाले भी कहते हैं कि हाँ जी जाएँ ये चीज़ें, लेकिन पहले नहीं था। आपको कोई ऐसी मुश्किलात हुई, आप कैसे इस साइड पे हैं? कोई दिलचस्पी थी या कोई घर वालों की थी, या देख देख के एक आता है ना कि फलां लड़की भी टीवी पे बैठी है बात के वाई नॉट मी? तो मैं जस्ट इसमें इंटरेस्टेड हूँ कि आप इस फील्ड में कैसे आएंगे? अच्छा, मेरे लिए इतनी अनोखी बात मीडिया में आना इसलिए नहीं था कि मैंने बहुत कम उम्र से रेडियो पे प्रोग्राम स्टार्ट कर दिए थे। सो बतौर इस्लामाबाद नहीं, तो एक रेडियो स्टेशन पे, रेडियो पाकिस्तान पे भी एक दौर में मौका मिला। उस वक्त ज़्यादा छोटी थी, बच्चों से रिलेटेड प्रोग्राम्स किए। फिर उसके बाद हम खुद भी बच्चे थे उस वक्त। फिर उसके बाद जब मैंने एज एडल्ट रेडियो पे ज्वाइन किया, एंड एट दैट टाइम आई वाज अ स्टूडेंट, तो मैं म्यूज़िक का प्रोग्राम करती थी। उस वक्त मेरा बहुत से म्यूजिशियंस के साथ एक रब्ता रहता था। सो उसको बहुत ही जल्दी मैंने ट्रांसफॉर्म करते हुए सोशल इश्यूज़ के ऊपर मैं बहुत फ़िक्र में मुब्तला रहती थी बचपन से कि इस माशरे में, समाज में हो क्या रहा है। सो उसके अराउंड प्रोग्राम्स किए, तो मैं वाकिफ़ थी मीडिया से मुतल्लिक लोगों के साथ। बहुत से कॉलीग्स हैं जो टीवी से मुंसलिक थे, उनको मैंने रेडियो पे इंटरव्यू भी किया उस वक्त में। लेकिन बाद में उसी तरह मुझे लगा नेचुरली ट्रांजिशन करके टीवी की तरफ ही जाना चाहिए। खुशकिस्मती से जब मैंने उसके लिए ऑडिशन दिया तो बेहतर था तलफ़ुज़ वगैरह, उर्दू पढ़ना उस वक्त एज स्टूडेंट्स हमने इतना ज़्यादा फोकस नहीं किया था, उसमें थोड़ा सा वक्त लगा। और बस फिर उसके बाद अब मैं ये जो 10 साल बताती हूँ, ये पाकिस्तान के जो बड़े मीडिया हाउसेस में मैं मुंसलिक रही, उसका दौर मैं बताती हूँ। बताइए ना ज़रा कौन से कहाँ से ब्रेक हुआ आपका, पहला कहाँ से शुरू किया? सो बेसिकली इस्लामाबाद में एक सेमा गवर्नमेंट का उस वक्त तो इदारा था, ATV, वहाँ से मैंने स्टार्ट किया। चंद महीने वहाँ पे मैंने काम किया। फिर कैपिटल TV लॉन्च हो रहा था, वहाँ काम किया, और वहाँ भी चंद महीने मैंने काम किया क्योंकि नाइट शिफ्ट में थी। द मोमेंट वो मुझे मॉर्निंग शिफ्ट में लेकर आए, जब थोड़ा बेहतर हुई हमारा काम, तो मुझे फिर जियो से जॉब ऑफर आई। जियो जाने से पहले कुछ अर्सा मैंने समा TV में काम किया। देन एक देयर वाज अ लॉन्ग जर्नी एट जियो। आई मूव टू कराची फॉर दैट जॉब। उनका हेडक्वार्टर कराची में था, तो तकरीबन मैंने 8 साल वहाँ पे काम किया। उसके बाद मुल्क से बाहर कुछ अर्सा रहने का मौका मिला, फिर वापस आके अब मैं डॉन TV में काम करती हूँ। सो दिस वाज आई मीन वेरी स्मूथ इन अ वे। यस, इट्स अ वेरी थ्रिलिंग जर्नी है। 10 सालों में बहुत कुछ आपने इस पर ट्रैवल किया, तो आपकी ज़्यादा शनाख्त, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, और मोस्टली बनती भी है लोगों की कि उसमें जियो, मेरा ख्याल जियो में जब आप गई हैं फिर आप नोटिस होना शुरू हुई हैं, फिर आपको लोगों ने देखना या आपका नाम बनना शुरू को ये हुआ। तो कैसा लगता है, मतलब लोग आपसे मिलते होंगे सम टाइम सेल्फी लेने के लिए, अप्रिशिएट करने के लिए, या सम टाइम को तनकीद करने के लिए? हाउ डू यू मैनेज दैट? नहीं, ऐसा इतना कोई सेलिब्रिटी स्टेटस नहीं होता हमारा, क्योंकि देखिए अब आज के दौर में बहुत सारे एक चीज़ फ़र्क पड़ा। पहले सिर्फ टीवी के से मुतल्लिक जानते थे, अखबार पे कौन कॉलम लिखता है वो सहाफ़ी है। अब डिजिटल स्पेसेस है, अब टिकटॉकर आपको, आप रैंडमली किसी दिन बाजार में देखेंगे एक शख्स के अराउंड एक लोग जमा हुए हुए हैं, और आप पूछें कौन है, हमने तो उसको फिल्मों ड्रामों में कभी नहीं देखा। वो कहेंगे मशहूर टिकटॉकर है। सो आई मीन आई थिंक जो हमारे दोस्त यूट्यूब वगैरह पे कर रहे हैं उनकी ज़्यादा उनको रिकग्नाइज करते हैं। जब मैं खबरें पढ़ती थी, क्योंकि वो 7-8 घंटे आप लोगों के टीवी स्क्रीन पर आ रहे हैं अनइनवाइटेड, सो उसमें वो लोग ज़्यादा, मेरे ख्याल से एक फीडबैक थी। आप पे आते हैं अभी, अब बहुत सारे सवाल पूछने में रबिया ने ज़रा, मतलब आपकी फैमिली में पॉलिटिक्स में क्यों? मेरा ख्याल है, आई एम नॉट रॉन्ग, आपके ब्रदर तो नहीं, आप उस दिन हमें शो में बता रहे थे, आपकी और बहनें तो होंगी, वह मतलब आपका इस साइड पे आना कैसे हो? अगर आपकी फैमिली है पॉलिटिक्स में तो बाकी जी, लेकिन मेरे ख्याल में ये सारी, जहाँ तक आप शायद मेरी बात आपको कोई इतनी साइंटिफिक ना लगे, लेकिन ये सारी चीज़ें लगता है प्री डेस्टिन्ड होती हैं, और ये कोई फैसला हुआ होता है कि किसने क्या करना है। तो इसी तरीके मुझे, तो अगर आप पूछें तो मैंने कभी सोचा भी नहीं था, मगर फिर बस इस तरह के हादसा होते गए कि बंदा इस सिमत में हादसात। देखिए, मोहतरमा से मेरी मुलाकात हुई लंदन में, उस वक्त खैर मैं आई वॉज रियली यंग, मुझे इतनी समझ भी नहीं थी। तो मोहतरमा ने फिर समझा कि मुझे काम करना चाहिए। मोहतरमा ने मुझे 1-2 कमेटीज़ में मेंबर डाला। कुछ मुझे फिर कुछ अल्लाह की तरफ से भी कुछ होता है, इस तरह की आपकी इंक्लिनेशन होती है। खैर उस वक़्त मैंने काम किया, लेकिन फिर मोहतरमा शहीद हो गई। फिर हमारी पार्टी में एक चेंज आया, ज़रदारी साहब आए, मैं नेशनल असम्बली में, मोहतरमा मुझे नॉमिनेट कर गई थी, मैं आई। बस फिर उसके बाद मुझे ख़ुद ही कुछ, ज़ाहिर है फिर यही हमारा उड़ना बिछोना था, और इसी तरह फिर हम
کچھ آپ کی اور ہماری لازم و ملزوم بھی ہوتی ہیں دونوں کی. ہاں اوڑھنا بچھونا ایک دوسرے کا اوڑھنا بچھونا ہی ہے, کیونکہ آپ نہ ہو تو ہم نہیں چلتے, ہم نہ ہو تو آپ نہیں چلتے. تو بس پھر اس وقت سے تو اٹس بین ان اینڈنگ جرنی. جب مجھے یاد پڑتا ہے 2006 7 8 میں لندن میں تھا اس وقت, میں ارشد شریف رپورٹنگ کرتے تھے, بی بی صاحبہ بھی وہیں تھے, بینظیر بھٹو صاحبہ تھیں, یہ نواز شریف صاحب تھے, شہباز شریف صاحب, وہ بڑا شکر لگا رہتا تھا. وی یوز ٹو گو دیئر, وہاں پہ رحمان ملک صاحب کا جو فلیٹ تھا اسپینج وے روڈ پہ سارا. تو مجھے یاد پڑتا ہے, میں نے ایک سٹوری کی ہوئی ہے, میں اس لیے کہہ رہا ہوں آپ کو وہ, کہ اس وقت جب یہ محترمہ نے پہلی دفعہ, میرا شاید اگست تھا سم تھنگ 2007, تو محترمہ نے یہ پاکستان آنا تھا, ایک پریس کانفرنس کی, وہاں پہ بہت سارا کراؤڈ تھا جرنلسٹوں کا, ہم بھی لوگ بھی تھے, میں ارشد وغیرہ سارے, ضیاء الدین صاحب تھے ہمارے بہت سینئر, ہمارے استاد. تو کچھ جو خبر وہاں پہ انہوں نے کمیٹی کی نا, بڑا اجلاس, تو کچھ لوگوں نے کوئی بکرنگ یا آپ کے حوالے سے کوئی تھوڑے سے انہوں نے, بیکاز یو ہیپنز ٹو بی کلوز ٹو محترمہ, جو بات آپ نے کی, شی یوز ٹو لائک یو. تو محترمہ نے خاصی ان کو ڈانٹ پلائی تھی آپ کے حوالے, انہوں نے کہ مجھے پتہ ہے کہ میں ان کو جو اسائنمنٹس دے رہی ہوں, کام دے رہی ہوں, شی از ڈوئنگ ویری ویل. تو یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مجھے یاد ہے وہاں پہ چیزیں ہوئی تھیں. آپ کو پارٹی کے اندر یہ بکرنگ, میں مطلب یہ پولائٹ لفظ تو یہ کہا جا سکتا ہے, دیکھیں بکرنگ تو ہر جگہ ہوتی ہے, جیلسیز, رائیولریز, اگین ہاؤ ڈڈ یو مینیج دیٹ؟ ہر جگہ ہوتی ہیں, لیکن اب میرے خیال میں مجھے تو تھک سکن ہو گئی ہے, موٹی چمڑی ہو گئی, عادت ہو گئی ہے. یہ تو چرچل والی بات آپ نے کی ہے, چرچل نے کہا تھا کہ یو ہیو ٹو بی ان پالیٹکس بی تھک سکن. آپ دیکھیں نا اس وقت تو آپ لوگوں کو اور ہمیں اتنی جو برا بھلا نہیں کہا جاتا تھا, ایکس نہیں تھا, ٹویٹر نہیں تھا, سوشل میڈیا نہیں تھا, تو وہ تو پھر ایک دوسرے کے کانوں میں ہم کہہ دیں یا محترمہ کے کان میں کچھ کہہ دیں, وہ الگ بات تھی. لیکن اب تو کھلم کھلا ہمیں جو پڑتی ہیں گالیاں تو ہمیں تو اثر نہیں کرتی. اگر اب ہر جگہ دیکھیں, یہ ایک انسان کا ایک فطری وہ ریئیکشن ہے, جیلسی. آپ کو نہیں کرتی, آپ سے مطلب یہ مجھے بھی اسٹارٹ میں بڑا برا لگتا تھا, ٹو بی فیئر, لیٹس بی ویری کینڈیڈ. اسٹارٹ میں کوئی ہمیں کوئی برا گالی دے جاتا تھا, بڑا, ہم دیہاتی لوگ, ہمارا بڑا دل کرتا تھا میچ جرنلسٹ کو بھی ہونا پڑتا ہے, ہو جاتے ہیں بس. وہ جو بات آپ کہہ رہی ہیں, چلو ہم تو ہو جاتے ہیں, ہماری فیملی سم ٹائم نہیں ہو سکتی. مطلب میری وائف کہتی ہے کہ بھی تو اگر کس طرح کے پروفیشن, اس کو بڑا ٹائم لگا تھا اس کے ساتھ ایڈجسٹ کرنے میں کہ میں کسی جرنلسٹ کی وائف ہوں. تو وہ کہتی تھی صبح تو یہاں سے اس پہ لوگ جب جا رہے ہوتے ہیں 9 بجے نوکری پہ, تو سو رہا ہوتا ہے, جب ان کے واپس آنے کا ٹائم ہے تو دفتر جا رہا ہوتا ہے. اس کو یہ ٹائم لگا بڑے عرصے تک. بلکہ ایک بڑا آپ کو مزاحیہ سا ایک میں واقعہ سناؤں, سوری فار اس کے, کہ کیسے ہم لوگوں کو رہتے ہیں. ہم یہیں پہ رہتے تھے ادھر گلشن جناح پہ, یہ میرٹ کے پیچھے. اچھا میرا یہی تھا کہ میں اس نیوز میں تھا, ہمارا کام ہی شام کو شروع ہونا تھا. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ 2001 2002 آنورڈ. تو مجھے ایک دن دوست ملا. اچھا میں کیونکہ اس کو شام کو, میری وائف جو ہے ورکنگ وومن ہے, وہ جاب پہ جاتے تھے صبح 9 بجے 8-9 بجے. تو وہ جو آتے ہیں نا کام کرنے کے لیے ڈومیسٹک ہیلپ, تو ان کو میں نے کہا ہوا تھا 1 بجے کے بعد آنا, مجھے سونے دینا, ڈسٹرب نہیں کرنا. انہوں نے, تو میرا دوست ملا, اس نے مجھے کہا تمہارے بارے میں پتہ ہے کیا یہاں پہ یہ مشہور ہے یہاں پہ؟ میں کہ کیا مشہور ہے؟ انہوں نے کہا یہ جو صاحب جو ہیں یہ تو ہڈ آرام ہے, یہ تو کام ہی نہیں کرتے, سوئے رہتے ہیں سارا دن. ان کو بیچاری بیوی نوکری کرتی ہے, یہ دیکھو لیٹا ہوا ہے, اور الٹا اس نے ہمارے پہ روب ڈالا ہوا ہے کہ 1 بجے سے پہلے نہیں آنا. سو میری وائف کا یہ ہوتا تھا کہ تو ایسے پروفیشن میں روزانہ 20 نئے دشمن بنا کے آتا ہے, اور وہ ایسے لوگ ہیں جن کو تو جانتا بھی نہیں ہے, جن کے ساتھ کوئی ذاتی خدا نہ خاصا کوئی دشمنی بھی نہیں ہے, کوئی آپ کو پرابلم بھی نہیں ہے. سو آپ لوگوں کو بھی کوئی فیملیز میں آتا ہے. ابھی بھی وہ بیچاری کبھی کبھی سوشل میڈیا کھولے تو اس کو فیل ہوتا ہے کہ میرے میاں کو 2 4 سنائی جا رہی ہیں. تو میں کہتا ہوں میں کہ جو تو نہیں کہہ سکتی وہ لوگ کہہ رہے ہیں, میں کہ ہیو اے پیشنس. جبکہ ویسے فیملیز بھی تھک سکن ہو جاتی ہیں آہستہ آہستہ ہو جاتی ہیں, اور لیکن کئی دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ جو ایکسٹینڈیڈ فیملیز اس میں دشمنیاں شروع ہوئی, مطلب دشمنی ان دا سینس کہ اس میں آپ کے خلاف جو ہے گرجز شروع ہو جاتے ہیں. جو آپ کی قریبی فیملی وہ تو آپ کا ساتھ دیتی ہی دیتی ہے اچھے برے وقت میں. لیکن یہ ہاں یہ بات ہے کہ ایک ڈیمانڈنگ پروفیشن ہے, بہت سی چیزیں میں جو ہم کرنا چاہتے ہوں جو عام لوگ کرتے ہیں ہم نہیں کر سکتے. سپیس ختم ہو جاتی ہے آپ کی آزادی. ہر وقت آپ ایک پبلک آئی میں ہوتے ہو, بازار جاؤ تو بھی کوئی آپ کو دیکھ لیتا ہے. مطلب آپ کچھ ایسی جو انسان سے کبھی غلطیاں ہو بھی جاتی ہیں روزانہ کے حساب سے, وہ بھی آپ کے لیے بہت بڑی بات ہے. آپ کو رعایت نہیں, آپ اس لیے کوشش یہ کرتے ہیں کہ کچھ نہ کریں, کیونکہ پبلک آئی میں جو ہے وہ ہر وقت آپ کیسے کرتے ہیں. آپ بھی ٹویٹر پہ
پہ خاصی. اچھا اس کا سوری اگر آپ برا نہیں مانے یہ ہم لیتے ہیں کیونکہ افسا جو ہے وہ بھی کافی محاذ کھلے رکھتی ہیں, وہ بہت یہ فیئر ورک جو ان کے اس وال پہ ہوتا ہے توبہ. تو اس پہ بھی ہم افسا سے پوچھیں گے کہ کیسے مینج کر لیتی ہیں یہ اتنے محاذ جو کھول دیتی ہیں یہ ہر جگہ ٹویٹر پہ. حالانکہ دیکھنے میں شی لکس انوسینٹ لیکن ٹویٹر پہ نہیں ہے یہ, وہاں فیئر ورک ہے. اس کی وجہ وہی ہے جو ہم اس سے پہلے ڈسکس کر رہے تھے, کچھ اسپائسز والے, ہاں وہ بھی ڈسکس کر لیتے ہیں. لیکن ایک بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین. عید اسپیشل ٹرانسمیشن جو ہے وہ ہماری جاری ہے اور ہم بریک پہ جانے سے پہلے افسا سے جو ہے وہ پوچھنا چاہ رہے تھے کہ آپ جو ہیں وہ میں نوٹس کرتی رہتی ہوں اور پہلے بھی میں آپ سے یہ پوچھ چکی ہوں کہ اتنے سارے محاذ جو ہے وہ آپ کھول دیتی ہیں اور کافی اوپینینیٹڈ ہیں. یہ اوور دا ٹائم اس فیلڈ کے لیے یہ ڈیولپ ہوا یا ویسے بھی لائف میں جو ہے وہ ایسی ہی ہیں؟ نہیں, میں نے وقت کے ساتھ یہ بات, میں ذاتی طور پہ بہت اصول پسند ہوں بچپن سے. یہ میرے والدین بھی بتایا کرتے ہیں, جو مجھے میری یاداشت میں نہیں ہے باتیں, لیکن وہ کہتے تھے کہ تم کسی کو کوئی بلی کر رہا ہو, کسی کو کوئی تنگ کر رہا ہو تو تم بہت اسٹینڈ لیتی تھی. اور سیکنڈلی جی آئی ہیو آلویز بین لائک دیٹ. مجھے بڑا, اگر کسی کو کمزور شخص کو دبایا جا رہا ہے, میں نے اپنے اراؤنڈ دیکھا کسی کو اگر اردو ٹھیک سے سمجھ نہیں آتی, اس کا مذاق کوئی اڑا رہا ہے, تو میں ایز اے چائلڈ بھی اس چیز کو بہت مائنڈ کرتی تھی. سیکنڈلی پھر جب یہ ابھی سوشل میڈیا آیا ہے تو مجھے اندازہ نہیں تھا کہ ٹویٹر کے اوپر خاص کر جو کہ پاکستان میں بین ہے, ابھی ہم وی پی این کے ذریعے استعمال کرتے ہیں, اس پہ آپ اگر کوئی چیز لکھتے ہیں تو اس کی اتنی زیادہ ریچ ہوتی ہے. تو مجھے جب پتہ چلتا اور بہت زیادہ وہ ٹویٹ آگے نکل جاتی ہے تو میں اس کو کئی دفعہ ایڈٹ بھی کر رہی ہوتی ہوں. سو یہ کہتے ہوئے کہ میں مکمل ذمہ داری کے ساتھ ٹویٹ کرتی ہوں. لوگوں کو میرے خیال سے کچھ وہ بہت بلنٹ لگتی ہے, حالانکہ الفاظ کا چناؤ اتنا بلنٹ نہیں ہوتا میری طرف سے, میں بہت سوچ سمجھ کے لکھتی ہوں. سو لیکن یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہمارے معاشرے کے کچھ روایات ہیں, جس طرح آپ پلوشا سے بھی بات کر رہے تھے, عورت ہو وہ اوپینینیٹڈ ہو, سیاست جیسے فیلڈ میں ہو یا پھر صحافت میں ہو, بھی ہو, اکنامکلی بھی سوشلی بھی, تو پھر بالکل تو اپنے خیالات مشکل ہو جاتا ہے ڈائجسٹ کرنا. ایبسولوٹلی اس کے خیالات ہو جس سے آپ اتفاق نہ کرتے ہو تو پھر تو وہ آپ کو زہر لگتی ہے. سو آپ ہر طرح کی بات اس کو کہتے ہیں. مجھے یہ ہے کہ بڑا دکھ ہوتا ہے اس بات پہ کہ لوگ دلیل کے ساتھ بات نہیں کرتے. کئی دفعہ جس طرح میں نے کہا کہ میں الفاظ کا چناؤ کرتی ہوں, ایکسپیکٹ کرتی ہوں کہ لوگ بھی آ کے کہیں گے کہ نہیں جی ہمارا ایک اور رائے ہے اس کے اوپر اور میری رائے یہ ہے. وہ انداز نہیں ہوتا, صرف کہا جاتا ہے شٹ اپ, تم عورت, تمہارا کیا کام ہے, تم آ کے بیٹھ کے تبصرہ کرو. سو یہ میرے خیال سے تبدیل کرنے کی ضرورت ہے ہمارے معاشرے میں. یہ ایک اسٹرگل رہتی ہے ہماری, لیکن اتنا فرق اس سے پڑتا نہیں ہے میرے خیال سے. جو سننے والے ہیں وہ سمجھتے ہیں, سنتے ہیں, اپنی بات بھی کرتے ہیں. تو اب بھی ود دا پیس آف ٹائم جو ہم بات کر رہے تھک اسکن ہو گئے, ایسا یہ ٹرولنگ کو, کامنٹس کو, بیڈ لینگویج سم ٹائم, اور یہ اگر لیڈیز کو زیادہ یہ فیس کرنا پڑتا ہے. ہمارے اور بھی کولیگز ہم دیکھتے رہتے ہیں, دے فیس مور بیڈ ورڈز یا ٹرولنگ جس کی میں بات کر ٹرولنگ. اور یہ بھی بتائے گا کہ شو میں بھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اس چیز پہ آپ کو غصہ آئے کہ کوئی گیسٹ اس طرح کے میل گیسٹ جو ہیں وہ آئے ہوئے ہیں اور وہ اس طرح کی وائب آ رہی ہے کہ اچھا یہ تو ان کو اتنا سیریسلی نہیں لینا, یہ تو فیمیل اینکر ہے یا کیا, تو یہ چیز بھی کبھی فیل کی ہے؟ اچھا پولیٹیشینس کی ایک بات ہے کیونکہ وہ عوام کے ساتھ بہت کنیکٹڈ بھی ہوتے ہیں. پولیٹیشینس کافی یوز ٹو ہے اپنی کولیگس کے ساتھ, فیمیل کولیگس کے ساتھ بھی زیادہ تر پارٹیز میں, بالخصوص پیپلز پارٹی ہو یا پی ایم ایل این ہو. سو ان کا رویہ بہت اچھا ہوتا ہے, وہ بہت رسپیکٹفلی ٹریٹ کرتے ہیں. میرا پچھلے 4-5 سال سے میں پولیٹیکل ٹاک شو کرتی ہوں تو بہت فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس رہتا ہے. پولیٹیشینس کا رکھ رکھاؤ مجھے بہت پسند ہے. ہمارے میل پولیٹیشینس ہوں یا فیمیل ہوں وہ بہت سپورٹ کرتی ہیں آپ کو ایز اے وومن. لیکن میرے ساتھ جو اگر ایک آپ کہیں کہ مسوجنسٹک رویہ جو میں نے دیکھا وہ اپنے میڈیا کے 1-2 کولیگس کی طرف سے ضرور دیکھا, جن سے میرا اتنا واسطہ نہیں ہوتا, لیکن اسی طرح ہم ایک ٹاک شو میں انوائٹڈ تھے جہاں وہ اپنا پولیٹیکل تبصرہ کر رہے تھے, میں اپنا. تو ایک کو میں نے نوٹس کیا کہ جب میں بات کرتی تھی ہی وڈ اسٹارٹ ٹاکنگ اوور می, کہ جیسے کوئی انسان ایگزسٹ ہی نہیں کرتا جو ساتھ بیٹھا ہوا ہے. جب میں بات کر رہی ہوں تو اپنے موبائل میں لگے ہوئے کہ یار یہ تو کچھ رینڈم چیز ہو رہی ہے, یہ تو آئی مین اینڈ وی یوزلی ایکنالج آر میل کولیگس, خاص کر جو رپورٹر ہوتے ہیں ان کی رپورٹس بھی ہم جب شائع کرتے اپنے پروگرامس کے اندر شامل کرتے ہیں تو مکمل ان کو کریڈٹ دیتے ہوئے. سو اس چیز کی ایک کمی رہتی ہے آپ کا, یہ میں نے دیکھا, یہ ہمارے اپنے کولیگس کے اندر میں نے 1-2 میں دیکھی ہے. پولیٹیشینس کے ہاتھوں ایسا رویہ نہیں ہے, لیکن ہمارے معاشرے کے اندر بھی ہے, اور بھی بہت سے ایسے فیصلہ ساز ہیں جو میرے خیال سے خواتین کو اتنی زیادہ اہمیت نہیں دیتے آج بھی. سو یہ ہے. تو گھر پہ کیسے ان کا یہ تمام چیزوں کو دیکھ کے, وہی والی بات ہے کہ ہماری فیملیز وہ بھی سم ٹائم یوز ٹو نہیں ہوتی ہیں کہ ہماری کوئی بچی, بیٹی, بہن وہ جائے گی تو اس کو ٹویٹر پہ, سوشل میڈیا پہ یا ادروائز پبلک پلیسز پہ جو ٹریٹمنٹ سم ٹائم جو ہوتا ہے ان پاپولر اوپینین بھی ہوتی ہیں. اور مجھے لگتا ہے
बीइंग ए पैसे स्टार, वो तो इस चीज़ की परवाह नहीं करते कि हमारी ओपिनियन जो है वो अनपॉपुलर है, लोग पसंद करते हैं नहीं करते, दे से वट एवर दे बिलीव। तो घर वाले कैसे इससे मतलब ये एडजस्ट करते हैं? वो ही करते होंगे, आपने तो नहीं करना उनके साथ। घर वालों की एक अच्छी बात यह है कि वो ट्विटर पे पहली बात वो है नहीं जहाँ पे मैं ज़्यादातर चीज़ें लिखती हूँ। टॉक शोज़ आपको खुद भी पता है रऊफ साहब के हम लोग बहुत प्रोफेशनल अंदाज में सिर्फ उतनी ही बात करते हैं जो एक एडिटोरियल पॉलिसी के तहत होता है, सो उसमें इतनी गुंजाइश नहीं होती। लेकिन जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन पाकिस्तान में आ गई है उसका मैंने बड़े बराह रास्त असरात देखे हैं। ख़ानदान में कोई शादी का फंक्शन हो तो एक टेबल पे डिवाइडेड लोग बैठे होते हैं। और मुझे भी बड़े अच्छे तरीके से याद है कि मेरे एक रिश्तेदार हैं, जब मैं जियो में काम करती थी, कहते थे ये इनकी तनख्वाह भी मत लो तुम, ये अच्छा काम नहीं करते। वो एक मखसूस पॉलिटिकल पार्टी के सपोर्ट करते थे कि ये मुल्क दुश्मन है, ये कोई मुल्क के हामी नहीं है। अब जब दौर बदला तो अब वो मुझे कहते हैं कि यार तुम लोग बात तो ठीक करते थे उस वक्त। so, ये एक रहता है सिलसिला और आई थिंक आज भी है एक तो तकसीम है। आपके घर पे कोई है इस तरह की पोलराइजेशन के आपके व्यूज कुछ और हैं, अम्मा के, अब्बा के, भाइयों के, इवन रिश्तेदारों के, एक्सटेंडेड फैमिली के? डिस्कस होता भी है बहुत, हमारे घर में बहुत ओपिनियनेटेड है। मेरी वालदा साहिबा बहुत इंडिपेंडेंट, उनकी पॉलिटिकल राय है जो कि मेरे ख्याल से मेजॉरिटी से मुख्तलिफ है पाकिस्तान में, जो आज तक हम खास तौर पे मंसूब करते हैं कि खवातीन जो पॉलिटिकल इंक्लिनेशन रखती हैं ये वो पसंद नहीं करेंगी कि मैं टीवी पे बता रही हूँ किस पॉलिटिकल पार्टी। बट छोटा जो नौजवान है, मेरी आई हैव अ यंगर सिस्टर आल्सो, उनकी आपको पता है नौजवानों की इंक्लिनेशन एक मखसूस तरफ है। तो हमारे यहाँ बहुत ओपन डिबेट होती है, को एग्जिस्ट किया जाता है और जिसकी पार्टी मुश्किल दौर से गुजरी हो वो जरा खामोशी बैठा रहता है। दूसरे जो है वो बदमाशी दिखा रहे होते हैं। अच्छा परविशा साहब, आपका जो भी हम ये बात भी कह रहे थे, रबिया भी कह रहे थे, हम सारे आप लोगों ने जब से इनसे सुलह की है नवाज शरीफ साहब से और पीपल्स पार्टी के, वो फेयर वर्क नहीं रहा, असेंबली में जान नहीं रही, कोई चुटकुले नहीं रहे, गुफ्तगू झगड़े फड्डे, मतलब डांग सोटा, तो हमारा काम थोड़ा सा ऐसा ही है। इसीलिए अभी अब्सा कह रही थी, मतलब अब जो टॉक शोज हैं बहुत ठंडे होते हैं। मेरा मिजाज तो, मुझे तो मज़ा उसमें आता था जब आगे जो है रैपिड फायर हो रहा हो, वो बात तो अब चूँकि एक मखसूस जवाब जो है वो काफ़ी हद तक वो शोज़ पर नहीं आती, तो वो बात नहीं रही। जाहिर है उस तरह आपके भी शोज़ जो है वो इस तरह वैसे नहीं रहे, झगड़े लड़ाइयाँ नहीं रहे। जाहिर है अभी भी हम करते भी हैं तनकीद, तो लोग मिस करते हैं ये झगड़े फटे टीवी पे। कभी कभी मैं तो करती हूँ क्योंकि बड़ा मज़ा आता था जब आप हाजिर दिमागी चैलेंज होती थी, आपको जवाब आपको तैयारी करके जाना पड़ता था। अब ज़रा माहौल ठंडा भी हो गया, लोग भी मेरे, अब जब से ट्विटर भी उस पर भी पाबंदी है तो वो सारी हमारी क्लिप्स ट्वीट पे जाती थी, वो भी अब मैं खुद ट्विटर अब हार्डली इतना इस्तेमाल हम नहीं कर सकते, ज़रा VPN लगाएं और वो एक लंबी कहानी है। तो ये तो मसाइल हैं। तो आप तो अपनी उस कमेटी की सरबराह हैं, चेयरपर्सन है IT की, जिसका ये काम है, जिसने बैन करवाया हुआ है, या आपकी कई मीटिंग मैंने अटेंड भी की है, वहाँ पे आपके बड़े उनसे मतलब आपने कोशिश की थी PTA वाले? देखिए अल्लाह करे VPN तो बंद नहीं हुआ, 30 दिसंबर को होना था, लेकिन वो बात यह है कि वो मैं तो हम एक वॉच डॉग हैं, वी स्टैंड ओवर द मिनिस्ट्री, हम स्टैंडिंग कमेटी हैं, लेकिन वो तो फैसला साज तो फिर काबीना है और मिनिस्टर हैं, तो हम तो उन पर तनकीद करते हैं और काफ़ी खुली करते हैं। एक चीज़ मैं क्योंकि 2002 से पार्लियामेंट कवर कर रहा हूँ, ऑलमोस्ट 23 ईयर्स, तो ये जो पार्लियामेंट अब की दफ़ा मैंने देखी है, इसके जो स्टैंडर्ड्स थे, क्वालिटी थी, स्पीचेस थी, या वट एवर आप कहें, एक आप नज़र आता था एक पार्लियामेंट का, पहले भी कोई इतनी कोई ज़्यादा अच्छी नहीं, मुझे मेरी फेवरेट रही है ना, लोगों को अजीब सा लगेगा, आप भी मेरा ख्याल एग्री करेंगे, वो 2002 से लेकर 2007 वाली जो थी, क्योंकि उस वक्त जनाब मुशर्रफ के खिलाफ आप पीपल्स पार्टी और नवाज लीग सारे इकट्ठे थे, एक पैशन था, जज्बा था कि डिक्टेटरशिप है, हमने जमहूरियत लेकर आनी, और बाद में जब वो मतलब रिकन्सिलिएशंस हुई और या चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी व्हाटएवर, आपको भी फील होता है कि ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो क्वालिटी ऑफ डिबेट थी, स्पीचेस थी, या ये पॉलिटिक्स थी, या लोग थे जितने बड़े टावरिंग, वो एलिमिनेट हो गया। अब मतलब मीडियाकर से भी कम मेरा ख्याल है, बिलो एवरेज वाला हिसाब आ गया है, और वो बात नहीं रही। आप लोगों को भी फील होता है ऐसा? बिल्कुल सही है, एक ज़माने में बड़े टावरिंग फिगर्स थे, और जो जिस तरह वो बहस करते थे, जो डिबेट करते थे, उसमें और आज की क्वालिटी में बड़ा फ़र्क है। इसी तरह जो हमारे मेंबरान भी, ख़ासतौर पर नेशनल असेंबली का जो माहौल है, कई दफ़ा वो बड़ा ख़राब और गंदा लगता है। अब एक ज़माने में जो था कि घर की औरतें
मतलब घर तक नहीं जाया जाता था, अब वो वाली हद भी पार हो गई है। लेकिन मैंने अपनी डिबेट में, हालांकि मेरे बहुत बहस मुबाहिसे रहे हैं, नून लीग से भी रहे, PTI से भी रहे, लेकिन मैंने कभी इनके घर की किसी या बच्चे या औरतें या उनकी ज़ाती ज़िंदगी की किसी की भी, चाहे इमरान खान की हो, चाहे वो बुशरा बीबी हो, चाहे खैर मियाँ साहब हों, उस पर मैं ज़ाती तौर पर तो कभी मैंने नहीं कमेंट किया, क्योंकि ये एक अनफेयर बात है और मैं समझती हूँ कमज़ोर दलील है। लेकिन अब जो हो रहा है वो तो यही है, आप उनके घर के अंदर झांक के गंदी बातें करेंगे, वो आपके, और स्केलेटन्स तो हर एक कौन हम में से फरिश्ता है। तो ये एक मैं समझती हूँ कि जो है ना, अगर इस तरह का रवैया जारी रहा तो शायद एक वक्त पे हम सब बड़ा पछताने वाले हैं, क्योंकि मुल्क में पॉलिटिक्स की स्पेस ही कम। कौमी असेंबली की मेंबर भी रही हैं, आप सेनेटर भी हैं, तो आप बेहतर पोजीशन में हैं कि इनका एक कंपैरिजन ड्रा कर सकते हैं। मेरा तो ये ख्याल है, फिर मैं अपनी ओपिनियन दे रहा हूँ, कि सेनेट की भी वो जो म्यार था, ओल्ड गार्ड्स आते थे, बड़े बड़े लोग आते थे, बहुत ज़्यादा सीनियर्स आते थे, एक रिस्पेक्ट थी, एक म्यूचुअल वहाँ पर के मतलब लर्निंग थी। उस डिबेट का सबसे बेहतरीन जो फोरम था सेनेट था। अब वो भी नहीं रहा अल्लाह के फजल से, तकरीबन 19-20 कौमी असम्बली में। तो आपको कौन सा फोरम जो है वो उसमें बेहतर लगे, कौमी असम्बली का या सेनेट का? देखिए, कौमी असम्बली की एक अपनी शान है कि वहाँ आप फाइनेंस बिल पे वोट कर सकते हैं, यहाँ फाइनेंस बिल पे वोट नहीं होता। लेकिन ये हाउस एक छोटा हाउस है, यहाँ बात करने के मौके आपको आसानी से फ्लोर मिल जाता है। उधर बहुत लोग हैं, फिर उधर अब जो एक लॉट आई है, पहले खैर काफ़ी सालों से हो रहा है कि हम एक दूसरे से जो है ना इखलाकियात की हदों को पार कर जाते हैं, वो इतना शायद अभी है सेनेट में भी, लेकिन फिर भी थोड़ा, क्योंकि थोड़े लोग हैं और एक दूसरे से आमना सामना होता है, फिर हम शर्म कर जाते हैं, थोड़ी सी शर्म हया आ जाती है। लेकिन वो नेशनल असेंबली तो कई दफ़ा अखाड़ा बन जाती है। फिर कुछ चंद लोग ऐसे हैं जो पहली दफ़ा आए हैं, जिन्हें ये पता नहीं कि ये आने जाने वाली चीज़ें हैं, ये कोई हमेशा की चीज़ नहीं, और जिनको ये भी नहीं पता कि शायद हालात और वाक़यात बदलने में जो है चंद लम्हों का में दुनिया इधर से ऊपर की नीचे हो जाती है। तो वो जाहिर है वो इस मामले को समझते हैं कि शायद ये हम हमेशा के लिए बैठे हैं, फिर उनके लिए कोई इखलाकियात की हद नहीं होती, उनके लिए सियासत जो है वो फिर एक और शक्ल इख्तियार कर लेती है कि वो आप की पगड़ी उछालें, आप हमारी उछालें। तो ये मैं समझती हूँ कि अगर चलता रहा तो जो थोड़ा बहुत लोगों का हम पे एतबार है वो खत्म हो जाएगा। और लोग देख रहे होते हैं अक्सर ये अखाड़ा ही बना होता है, बुरा समझते हैं। बिल्कुल। वैसे आज तक मैंने ये रबिया से नहीं पूछा, वी आर वर्किंग टुगेदर, कि ये कैसे मीडिया में आई थी, मतलब आज इस फायदा उठा लूं, जरा आप भी बताएं जरा थोड़ा। मैं भी बताती हूँ ब्रेक के बाद, ब्रेक के बाद थोड़ी सी आप भी रोशनी डालें। मैं मतलब आज तक कभी नहीं पूछा ना, कभी आपने बताया आप कैसे यहाँ पे, आपने पूछा ही नहीं कभी। बस मैंने कहा अगेन, मैं तो बताने को तैयार हूँ। चले अभी पूछते हैं, चलें ब्रेक के बाद पूछते हैं, सबके सामने पूछते हैं। ब्रेक के बाद नाज़रीन दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। मध्य मुकाबिल की ईद स्पेशल ट्रांसमिशन जो है वो जारी है और बड़े जो है वो प्यारे प्यारे गेस्ट हमारे साथ मौजूद है और इनसे कुछ मुख्तलिफ बातें हो रही हैं एज़ कम्पेयर टू जो हम यूजुअली जो है जिसके लिए आप लोग को इनवाइट करते हैं और जो बातें करते हैं। अप्सा से सवाल हो रहा था ब्रेक से बाद में। अब आप पतली गली से निकलने की कोशिश ना करें प्लीज, आप बताएं आप कैसे इस हाँ जी, तो मैं ऐसे आई कि मैंने अपना जो आगाज किया था इसका वो न्यूज़ पढ़ने से किया था और तब जो है कराची से, और कराची में तब एक चैनल होता था सनबिस, और मुझे याद है कि सनबिस, और वो जो है हाँ तो वो बिल्कुल इनिशियल जब बिल्कुल इनिशियल उनमें से एक टॉप उसमें हाँ बिल्कुल इनिशियल वो चैनल था। ज़्यादातर बिजनेस न्यूज़ वगैरह जो है वो उस वक्त कवर होती थी। मैं स्टूडेंट थी बैचलर्स की और मैं अपने समर टाइम में जो है वो चाहती थी कि मैं कहीं जाके इंटर्नशिप करूं, और समबडी फ्रॉम द कॉलेज ओनली अप्रोच मी कि यहाँ पे जो है वो वैकेंसीज हैं न्यूज़ की, तो आप आएँ, आप ट्रेन करें और वो कर लें। ये मैं कहना चाहूँगी, हालांकि ये बहुत पुरानी बात है, लेकिन उस वक्त कराची में रहते हुए नहीं, बहुत ही पुरानी बात है, 40 साल पहले की बात है, काफी पुरानी बात है। तो अब तो ऐसा ही लगता है वैसे सोच के। तो ये होगी कोई 2005 की बात होगी हाँ। तब जो है, लेकिन उस वक्त मैं सोचती हूँ व्हेन आई लुक बैक के
مجھے کبھی یہ پرابلم نہیں تھا کہ آپ جو ہیں میڈیا پہ جا رہی ہیں, آپ نیوز پڑھنے جا رہی ہیں, یہ ایسی فیلڈ ہے. یا تو وہ کراچی کا ایک وہ ماحول ہی ایسا تھا, زیادہ ماڈریٹ پڑھے لکھے لوگ, ہمارے گھر کا بھی کچھ ایسا ہی تھا کہ اچھا ٹھیک ہے, صحیح ہے, آپ یہ تو اچھا کام ہے, آپ کریں جائیں. اور کیونکہ میرا انٹرسٹ بہت زیادہ تھا اکانومی میں, بزنس میں فائنانس اسٹوڈنٹ تھی, تو میں بہت انجوائے کیا میں نے, اور بس وہیں سے میری شروعات ہوئی. یہ جس ادارے کی آپ بات کر رہی ہیں, یہاں سے پاکستان کے بڑے جو بھی ٹاپ جرنلسٹ ہیں 2-3, انہوں نے بھی اپنا جی سن بس کے بعد, ہاں سن بس کے بعد وہ بہت تھوڑا ٹائم تھا, کچھ ہی مہینے تھے, اور پھر میں بزنس پلس جو کہ سلمان تاثیر صاحب کا جو ہے وہ چینل تھا, فرائیڈے ٹائمز اس کا اخبار ہے جی, تو وہ وہاں پہ میں نے بہت لمبا عرصہ کام کیا, اور وہ صبح سے دوپہر تک جو اسٹاک مارکیٹ کور کرنا, لائیو ٹرانسمیشن کرنا. اب میں سوچتی ہوں کہ 6-6 گھنٹے 8-8 گھنٹے جو ہے وہ بولے چلے جانا اسٹاک مارکیٹ پہ, کیسے اسٹاک مارکیٹ پہ بولتے رہنا, بولنا اچھا لگتا ہوگا, میں سمجھ نہیں آتا کہ اتنی دیر کیا بول رہے, سب بولتے رہتے تھے تو وہ, لیکن کچھ تو بولتے تھے. تو وہ 6-8 گھنٹے لائیو اس کو جو ہے وہ روز کور کرنا, تو وہ کافی مزے کا اور ڈفرینٹ ایکسپیرینس تھا, تو وہ میں نے بہت لمبا عرصہ کیا. نئی خبریں ویسے نئی چیزیں میں نے کبھی نہیں, نہ انہوں نے مجھے بتایا نہ میں نے کبھی ان سے پوچھا ہی نہیں کلاس صاحب نے, تو وہ اس لیے جو ہے نہیں بتایا. تو میں افسا سے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی, اور اس سے پہلے پلوشا بھی یہ بات کر رہی تھی کہ کیونکہ اتنا ٹاکسک ماحول ہو جاتا ہے, آپ اسمبلی کی بھی بات کر رہی تھی, لڑائیاں ہوتی ہیں, یہ ہوتا ہے, پھر آپ کی فیلڈ میں بھی آپ اتنی نیگیٹیوٹی بھی آپ کو دیکھنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے, تھک اسکن تو ہو جاتا ہے انسان, بٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے وی آر ہیومنس. ایک مینٹل ٹول جو ہے وہ ہوتا ہے, ہر کسی کا اپنا انوائنڈ کرنے کا الگ الگ طریقہ ہوتا ہے. تو کوئی ایسی ہیبٹس اپنائی ہیں کہ ہاں میں ورک آؤٹ کرنے چلی جاؤں, میں میڈیٹیٹ کر لوں, یا میں میوزک سن لیا کروں تو میں جو ہوں وہ انوائنڈ ہو جاؤں, آج آئی ہیڈ اے بیڈ ڈے ایٹ ورک؟ نہیں بالکل, مجھے فرق پڑتا ہے, میں بہت سینسیٹیو انسان بھی ہوں, اور بڑی کم عمر میں ہمیں یہ بات, والد صاحب جو تھے وہ ان کو بہت اندازہ تھا کہ بچوں کی آج کل کے دور کی اسٹرگلز ڈفرینٹ ہیں, تو انہوں نے ہمیں ٹرین کر دیا تھا. تو انہوں نے مجھے یہ بات بتائی کہ دنیا سینسیٹیو انسان کو, بڑی جلدی ایموشنل ہو جانے والے انسان کو کمزور انسان کے طور پہ دیکھتی ہے, لیکن یہ آپ کی اسٹرینتھ ہے. سو میرا سینسیٹیو ہونے کا ہی مجھے فائدہ ہوا کہ مجھے لوگوں کا دکھ درد سمجھ آتا ہے. بطور جرنلسٹ آپ کو دوسرے کے لیے احساس ہوتا ہے, تو تبھی آپ ان کے لیے بات کر پاتے ہیں. سو میرا ایک تو یہ ہے کہ جو آپ نے پہلے بھی ٹویٹر کا پوچھا تھا, اس کے نیچے جو اتنے سارے روڈ کامنٹس بھی آتے, کئی لوگ اتفاق بھی کرتے ہیں, اچھی بات بھی کہتے ہیں. تو میں نے ایک یہ اپنا میکنزم تیار کیا دوسروں سے مشورے کے بعد کہ کامنٹس ہی نہ کبھی پڑھیں. سو میں کامنٹس کی طرف دیکھتی ہی نہیں ہوں. ایون اف آئی پوسٹ فوٹو آن انسٹاگرام, آئی سم ٹائمس ریسٹرکٹ دا کامنٹس, کہ نہ ہی کوئی کامنٹ, ٹھیک ہے جس سے لائک کرنی ہے وہ کر دے گا, لیکن کامنٹ میں کیا ہی کہہ دینا ہے زیادہ سے زیادہ کسی نے. سو ایک یہ چیز ہے. دوسرا, میں محسوس کرتی ہوں, اور میں سمجھتی ہوں محسوس کرنا, کوئی آپ سے بدتمیزی کرتا ہے اس کو برا سمجھنا بری بات نہیں ہے. سو اتنی تھک اسکن میری ڈیولپ نہیں ہوئی ہے ابھی تک. اور مجھے ویسے بھی معاشرے کی ناانصافیاں, عورتوں کے بارے میں جو ہمارے ساتھ ایک رویہ ہے, آپ دیکھیے نا, ایک بہت ہی عمومی سوچ آج تک پائی جاتی ہے. عورت کتنی ہی زیادہ اچیومنٹس ہوں, کتنی بڑی بات ہی کیوں نہ کہہ رہی ہو, اس کی لکس کو لے کر جو ہے اس کے اوپر تبصرہ کیا جا رہا ہوتا ہے. ہمارے معاشرے کے اندر مرد حضرات نے ایوالو نہیں کیا, میرا بہت بڑا شکوہ ہے. عورتوں نے بہت زیادہ ایوالو کر لیا. ربیہ, آپ میری دوست بھی ہیں, ہم جب کبھی بیٹھتی ہیں, انفیکٹ ڈنر پہ اگر کبھی جاتی ہیں, تو ہم گلوبل پالیٹکس سے لے کے انٹرنیشنل ایشوز کے اوپر, اکانومی پہ, اپنی پرسنل لیول گوسپ, بیوٹی ریلیٹڈ باتیں, کپڑے کہاں سے خریدنے, ہم سب چیزوں کے اوپر بات کرتی ہیں. مرد حضرات عورتوں کو بالکل ایک زاویے میں دیکھتے ہیں, اور وہ جب اکٹھے بیٹھتے ہیں 8-10 مرد حضرات, یہ میرا شکوہ ہے مردوں سے, وہ ایک دوسرے کی اصلاح نہیں کرتے. ہم بطور خواتین ایک دوسرے کو بتاتی ہیں کہ ہاؤ ڈو یو مینیج یور ہوم, اینڈ اپنی جاب میں کیسے واپس تم نے اب جانا ہے. سو یہ ہے, میں سمجھتی ہوں کہ ہم جو اسٹرگل کرتی ہیں بطور خواتین, خواہ سیاست میں ہوں یا کسی بھی اور فیلڈ میں, اور ہم سب سے زیادہ جو ایک ینگر جنریشن آئی ہے وہ, اور مجھے خوشی ہے کہ نئے جو لڑکے ہیں وہ تھوڑے مختلف اپروچ رکھتے ہیں, جو ابھی ہمارے ٹین ایجرز یا اپنے ارلی 20s میں ہیں. لیکن جو بڑی عمر کے لوگ ہیں جنہوں نے کل ان کے لیے جابس کریٹ کرنی ہے اور سارا کچھ, ان کو بھی اپنی سوچ تبدیل کرنے کی اور ایوالو کرنے کی. ایک بات نا مجھے اچھی لگی آپ دونوں کی, جب ابھی آپ شو کے لیے آئے ہیں تو میں اپنے آپ کو دفتر میں لے کر گیا کہ کچھ دیر ویٹ کریں. آپ دونوں نے ملتے ہی, پلوشا صاحبہ نے اور آپ نے, سب سے پہلے عید کے کپڑوں کا پوچھا ہے کہ آج عید کے کپڑوں کا کیا ہوا, بنے نہیں بنے, کیا ہوا. اب ہم جو ملتے ہیں میل, جو اس پہ شکوہ بھی اس میں کر رہی تھیں افسا صاحبہ,
तो हम इस तरह की कभी भी ये मुमकिन नहीं है कि दो मेल अगर इस तरह मिलेंगे तो वो सबसे पहले पूछेंगे सुनाए यार कि कपड़ों का क्या हुआ या कोई ईद शॉपिंग की। सो 5 मिनट तक पलविशा की और अफसा की जो गुफ्तगू हुई है ना वो ईद के कपड़ों के हुई है, दिल थोड़ा सा मतलब सस्पेंस इतना तड़का लगाने की इजाजत होती है, हम जर्नलिस्टों को इजाजत होती है। तो इसीलिए जो है वो औरतें जो है वो मल्टीटास्कर होती हैं, हर जो है ना चीज पे उनका ध्यान होता है, अपनी नौकरी और इस प्रोफेशन पे भी और कपड़ों पे भी। कपड़ों सबसे पहले नहीं स्टार्ट कपड़ों से होता है, मैं बताया तो जो भी मिली हैं पहला ही ये होता है ईद के कपड़ों का। फिर दोनों ने कहा भाई आजकल कपड़े को अच्छे नहीं है, मजा नहीं आ रहा, बस क्या करें कैसे करें। अब ये मैंने सुनी है सारी गुफ्तगू सारी, हम मिलेंगे मार तो मेरा नहीं ख्याल है कि हम वैसे कह देंगे यार क्या खबर है, वैसे मतलब क्या खबर है, कोई खबर हो नहीं हो, एक स्टाइल यही होता है आदमियों के मिलने का, क्या खबर है, ये भी खबर ही है। उन्होंने पलविशा ने और अफसा ने खबर बना ली ईद के कपड़ों का, मजा नहीं आ रहा, कोई काम के कपड़े नहीं है। ठीक है नाज़रीन, हमारी बातों का सिलसिला जो है वो जारी है, लेकिन आप इसका दूसरा हिस्सा जो है वो अगले दिन देख सकेंगे। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी।